अमन ध्यान ये तो पूरा गांव ही कार्य करता है, लेकिन मैं नाम जानू को नहीं, बाकी अब थाने छोटी सी लाजरी जरूर लगवा सु। मारा भाई साहब चेतन जी जोशी कड़े बिराजरी है, किसा है जोशी जी ना गया हो इन्हें सामने आओ या चौकी पर ना बैठो, मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा आप सभी को मेरे सामने आ जाइए, आप आपकी हर फरमाइश पूरी करने की कोशिश करूंगा, आइए। अरे इन्हें तो आ जाओ, जो कि दोनों फरमाइश है मेहंदी और चिट्टा चोला, यह आपकी दुआ से डोकरी की कृपा सु हिंदुस्तान नहीं बल्कि हिंदुस्तान से बाहर से भी इस गाने को बहुत आशीर्वाद मिला। मेरे चैनल पे भवर अली ऑफिशियल पे इसको 80 लाख लोगों ने देखा, 8 मिलियन लोगों ने, जो ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। तो भैया मगर बोले तो भक्त लोग लिखे सावी रंगरी मीतरी तो लाल सावे रंगरी मेंदड़ी लाल थारो रंग, अरे रची रही इमारी फंडी अली मारे हाथ में क्या बात है। आ भैया आप 1 2 3 दोनों हाथों को खोल के जी रंग ला तो जी ढोला ला
لگا دو مرسو آج دور دیو دنے پہلی بار آئے ہو آپ نے کہی یعنی کھڑا اور لگا دے پر آنے خانے ماری سو میں ایک بار کھڑے ہو رہی ہے تاب نیردہ تیتا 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 شری شام چولا سیدھے دری جی شام چولا سیدھے دری جی ارے کھاٹو والے سے لگانی علی جی ارے کھاٹو والے سے لگانی علی جی
پاسے بھی بیٹھ جائیے بیٹھ جائیے دماغ بولیو پھٹن پھٹی المات کی دسانے ری رائے کی ارے دیکھ تھارو رو دربار ہویو میں دیوانو رے ستی دادی مہاراج کی جائے ہو آئیے میں اب نیودت کروں گا ہمارے سمپت مہاراج سے کہ آگے کا